अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और अल्लाह ताला आप सबको अपने घरों में हिफ्ज़ व अमान में रखे और ढेरों खुशियाँ नसीब करे और दुनिया और आखिरत की भलाई नसीब करे, आमीन। तो कल वाली वीडियो जो थी ना मेरी, जो मैंने अपलोड की थी, उसका ये हुआ था कि मेरी जो एडिटर साहिब है ना, उन्होंने उसकी एडिटिंग जो थी ना वो गलत कर दी थी। वो सारी उन्होंने मेरी वॉइस ओवर जो थी ना वो काट दी थी। वो तो मैंने बाय चांस वैसे ही देखा, मैंने कहा देखूँ तो सही ज़रा। तो वो जब मैंने देखा तो वो आवाज़ ही नहीं थी आ रही। मैंने कहा शायद ना मेरे म्यूट हुआ हुआ है। तो जब मैंने उसको देखा मोबाइल को, तो मेरी वो फुल था वॉल्यूम। तो मैंने कहा शायद पता नहीं मेरे मोबाइल में कोई प्रॉब्लम हो गई है। फिर मैंने दोबारा देखा, मैंने कहा दोबारा देखती हूँ। फिर मैंने ना दोबारा देखा चला के, वो फिर काफ़ी आगे जाके चली। मैंने कहा शायद कोई मिस्टेक है। मैंने 2-3 बार चेक किया ना, तो मैंने कहा हो ये तो मिस्टेक हो गई है। चले भाई, माज़रत इसके लिए कि वो कल गूंगी हो गई थी मेरी वीडियो। चलें आज फिर मैं ना, क्योंकि वो सफ़र का महीना है जो उसका अख्ताम होने वाला है, और बुध जो है लास्ट, ये जो मेरे ख्याल से आखिरी वाला होगा, और इसको कहते हैं आखिरी चहार शंबा, यानी कि बुध का पस मंज़र। मैं बताती हूँ आपको, ये बुक पे लिखा हुआ है। कहाँ पे? ये इसमें लिखा हुआ है कि रवायत है कि माह सफ़र में आका नामदार हजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए थे, और कहते इस गम से ना सहाबे कराम और रसूल अकरम के जो थे ना 4 हज़रात और 3 औरतें जो थी ना, उनकी आंखें गुबार आलूदा हो गई थी और रोशनी जाती रही थी। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनके हाथ मुबारक फेरा आँखों पे, तो वो फिर रोशन हो गई। उस वक़्त हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब मैं जन्नत में दाखिल होना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई दिन तक यानी कि सख्त बीमार रहे, लेकिन कहते हैं चहार शंबा यानी कि आखिरी बुध वाले दिन ना आपने आंखें खोली और फरमाया, ए आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, मैं तुम्हें खुशखबरी देता हूँ कि आज मैं तंदुरुस्त हूँ। ये सुनकर सारे कहते बहुत खुश हुए, और उन्होंने थोड़ा बहुत खाना भी खाया था हजूर पाक ने, और फिर उन्होंने फ़कीरों को सदका भी किया था। तो ये बताया उन्होंने कि हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 7,000 दरम दिए थे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 5,000 दरम सदका किया था, और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 10,000 दरहम सदका किया था। तो हज़रत अली ने रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 10,000 दरहम सदका दिया था। तो ये ना उसके जो है ना आबादत के बारे में, चहार शंबा के बारे में ये लिखा हुआ है कि जो शख्स माह सफ़र के यानी कि चहार आखिरी बुध वाले दिन ना सूरह लम नशरा और सूरह 3 और सूरह नसर और सूरह इखलास 80 मरतबा पढ़ कर दुआ करे, तो उसकी उम्र जो है उसमें दराज वो होगा, उसकी उम्र दराज होगी, रिज़्क़ में बरकत होगी और दिलगनी होगा। फिर लिखा हुआ है कि जो शख्स यानी कि चहार शंबे वाले दिन ना बुध की सुबह को जो शख्स सुबह के वक़्त गुस्ल करेगा और 2 रकत पढ़ेगा और ज़िक्र खुदा में मशगूल रहेगा, तो फिर जब वो क्या कहते हैं आफ़ताब सूरज निकल आएगा, तो 2 रकत या 4 रकत नफल खुशू और हुजू से पढ़े, और अल्लाह ताला इसके गुनाहों से इस तरह पाक साफ़ फरमा देगा कि जैसा कि अपने पैदा होने के दिन वो मासूम होता है। बाज़ ने कहा कि अगर किसी को ये ख्वाहिश हो कि मेरी उम्र बढ़ जाए, तो उसको चाहिए कि माह सफ़र के आखिरी चहार शंबा के दिन 4 रकत 2-2 करके पढ़ने हैं, ठीक है। और हर रकत में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास पढ़े, और सलाम फेरने के बाद सूरह सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 51 मरतबा दुरूशी भेजना है, और इसके बाद ये दुआ पढ़नी है। ये देख लें, ये क्लोज़ कर दो आप ज़रा। ये भी लिखा हुआ है, ये भी दिखाओ। जो कोई आखिरी चहार शंबे को बाद नमाज ज़ोहा की 4 रकत पढ़े और सलाम के बाद सूरह लम नशरा और सूरह 3 और सूरह नसर और सूरह इखलास यानी सारी सूरतें हैं ना, वो 70 मरतबा पढ़नी है। तो इसके बाद अपने लिए और अपने वालिदैन के लिए दुआए खैर मांगनी है। अल्लाह करीम इसे माह सफ़र के जमीओ तकलीफ़ और मुसाइब से महफूज रखेंगे इंशाअल्लाह ताला, और आइंदा साल तक इसके रिज़्क़ में वसअत हो जाएगा, महलूक का मुहताज नहीं रहेगा। यानी उसकी सारी जो है ना वो फजीलत बताई हुई है, और सब्र की सख्तियों से महफूज रहेगा, जन्नत में बिला हिसाब दाखिल हो जाएगा। तो ये आप सब ये इस पे अमल करिएगा, इसमें आपको भी सवाब मिलेगा और मुझे भी मिलेगा, और अल्लाह ताला हम सब के दर्जात भी बुलंद करेगा इंशाअल्लाह ताला। तो ठहर जाएँ, थोड़ा सा और क्या है। हाँ जी, माह सफ़र के ये नहीं आखिरी दिन के ना रहने दो बस।
یہ ایک اور رہ گیا، یہ جان و مال کی حفاظت کے لیے ہے، یہ بھی بدھ والے دن پڑھنا ہے، نماز فجر سے لے کے نماز عشاء تک، یعنی کہ یہ 7 سلام ہے، کہتے ہیں یہ پڑھ کر ایک بار تو آپ نے نا دم کر خود بھی پینا ہے اور سب کو پلانا ہے۔ یہ 7 جو آیات ہیں قرآنی، یہ درازی عمر اور حفاظت و جان و مال کے لیے بہت افضل ہیں، تو یہ دیکھ لیں، تو یہ آپ خود پڑھ لیں۔ تو یہ بھی نا یعنی کہ فجر کی نماز یعنی کہ 5 نمازوں کے ساتھ پڑھنا ہے آپ نے۔ اوہو، یہ جی میری ایڈیٹر صاحبہ نے نا پھر میری ویڈیو کو جو نا خانہ خراب کر دیا ہے، اس نے پھر وہ اس کو الٹا لے آئی ہے، تو پلیز آپ سب جب دیکھیں گے نا تو سیدھا کر لینا، وہ پھر جب وہ آپ نے پڑھنا ہوگا نا تو اس کو سیدھا کر لینا اپنے موبائل کو، ٹیڑھا بلکہ الٹا کر لینا۔ یہ جو میری ایڈیٹر صاحب ہے نا یہ بہت خراب ہیں۔ اچھا جی، یہ نا میں بنا رہی ہوں آلو والی وہ کٹلس کہہ لیں، آلو والی ٹکیاں کہہ لیں یا آلو والے کباب کہہ لیں، یہ آپ کی اپنی چوائس ہے، اس کو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ تو یہ آلو میں نے بوائل کر کے ان کو پھر میش کر لیا تھا، اور چکن کو پھر اس کو بھی بوائل کر کے میں نے میش کر لیا تھا، اور اس میں پھر میں نے نمک ڈالا تھا، کالی مرچ ڈالی تھی، اور اس میں میں نے وہ سویا سوس ڈالا تھا۔ تو اس میں پھر نا یہ تھا کہ وہ چائنیز نمک ڈالتے ہیں، تو وہ میرے پاس نا ختم ہوا تو وہ پھر نہیں تھا، میں نے ڈالا، اور اس کے بعد پھر میں نے جب یہ اچھی طرح میش ہو گیا تھا نمک اور کالی مرچ اور ساری چیزیں، تو پھر اس کو نا میں نے اس میں دھنیا ڈال دیا تھا، تو یہ دیکھیں دھنیا ڈال کے نا پھر میں نے اس کو دوبارہ اچھی طرح میش کر لیا تھا، کیونکہ میں نے خود ہی موبائل پکڑنا ہوتا ہے نا، تو اس وجہ سے نا پھر ایک ہاتھ سے میرا ٹھیک سے موبائل نہیں پکڑا جاتا تو کام بھی نہیں ہوتا، تو پھر اس لیے میں تھوڑا تھوڑا دکھا دیتی ہوں، تو پھر میں ساتھ بنا لیتی ہوں، پھر ساتھ ساتھ میں آپ کو دکھا دیتی ہوں، اور تھوڑا سا نا ہاں جی تھوڑا سا اس میں نے سویا سوس بھی ڈالا تھا، تو جو اس کی خوشبو ہے نا وہ مجھے بہت اچھی لگتی ہے، اور جو اس سے نا اس کا ذائقہ جو ہے نا کھٹا کھٹا آ جاتا ہے۔ تو پلیز آپ سب میری ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں، اور اس کو آپ سبسکرائب بھی کیا کریں، اور اس کو آپ جو اس کا بیل آئیکن ہے اس کو پریس بھی کر دیا کریں۔ تو یہ اب اپنی اپنی چوائس ہے کہ وہ بیڈ کرم لگا لیں یا انڈا لگا کے میں نے تو صرف انڈا لگا کے حالی فرائی کیا تھا، یہ آپ کی اپنی چوائس ہوتی ہے۔ تو پھر جب میں نے اس کو یہ دیکھیں جب میں نے بنا لی تھی تو پھر یہ میں نے پھر دکھا دیا تھا آپ کو، تو اس کے بعد پھر میں دکھاتی ہوں، جب میں نے فرائی کیا تھا وہ تو نہیں میں نے دکھایا، اس ٹائم نا میرے پاس ٹائم نہیں تھا بنانے کا، تو پھر میں نے جب بنا لی تھی نا فرائی کر لی تھی، تو پھر بعد مجھے یاد آیا کہ میں نے آپ کو یاد بھی نہیں آیا کہ دکھانا ہے، پھر میں نے جو فرائی کر لی تھی پھر میں نے آپ کو دکھایا تھا۔ تو پلیز آپ